उसी के कब्जे कुदरत में हम सब की जान है।
उसी के हुक्म से हम इस दुनिया में आए हैं और उसी के बुलाने पर इस दुनिया से लौट कर चले जाएंगे। और तमाम दुरूद व सलाम अल्लाह की उन मुकद्दस तरीन हस्तियों पर कि जिन्हें फ़कत इंसानों के लिए ही नहीं बल्कि आलमीन के लिए शमाए हिदायत बनाकर भेजा गया। अहले बैत अलैहिस्सलाम की अजमत पर मिलकर बआवाज़ बुलंद सलावात पढ़े। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ान मोहतरम, माहे शवाल गुज़र रहा है, कल की तारीख तारीख इंसानियत व बशरियत के लिए स्याह तरीन दिन। आज शवाल की तारीख तमाम मुसलमानों में सिवाय चंद एक तारीख का स्याह तरीन दिन कि जिस दिन जन्नतुल बकी को मुनहदिम किया गया, मज़ारात मुकद्दसात तबाह किया गया, वो दिन कि जिस दिन अल्लाह के रसूल से दुश्मनी और बेजारी का इजहार अल्लाह के रसूल की औलाद, उनके अस्हाब और उनके चाहने वालों की कुबूर को मुस्मार करके किया गया। आज आपकी खिदमत में इसी मुनासिबत से वो तारीख बयान करना चाहता हूँ कि जहाँ से इसकी इब्तिदा हुई और जो इन अकायद का मौजद बना। 1115 हिजरी में फी ज़माना मुमलिकत अरबिया सऊदिया का एक सूबा जिसे नजद कहा जाता है, उस नजद के एक शहर में पैदा होने वाला एक शख्स जिसका नाम शेख मोहम्मद, नाम क्या था? शेख मोहम्मद। बेटा किसका था? अब्दुल वहाब का। दुनिया में आया शेख मोहम्मद के जो वालिद थे वो हम्बली फिरके से ताल्लुक रखते थे जिनका नाम अब्दुल वहाब था। याद रखें, आज जो तारीख मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं ताकि आपके अज़हान आलिया में महफूज हो जाए बात और हकायक से आप लोगों का अजहान करीब तर हो जाए। शेख मोहम्मद बेटा अब्दुल वहाब का पैदा हुआ नजद के एक शहर में। जूं जूं बड़ा होता गया और जवानी में दाखिल हुआ तो उसको इल्मुल हदीस से बड़ा लगा होता, फिक्र से बड़ा लगा होता। उसने इल्मे हदीस हासिल किया, इल्मे फिक्र हासिल किए और अपने वालिद से पढ़ता रहा, सीखता रहा। जैसे ही ऐन जवानी में पहुंचा तो उसने एतराज़ात वारिद करना शुरू कर दिए, ये क्यों होता है, फातिहा क्यों पढ़ी जाती है, मुर्दे की फातिहा क्यों पढ़ी जाती है, कब्रों पर जो है ये मज़ारात क्यों बनाए जाते हैं, एक्स वाई ज़ेड। सबसे पहली मुखालफत जिसका शेख मोहम्मद को सामना करना पड़ा वो खुद उसके वालिद थे जिनका नाम अब्दुल वहाब था। सबसे पहली मुखालफत घर में से ही शेख मोहम्मद की हुई, ये कि तुम क्या बातें कर रहे हो, ये मुकद्दसात हमारे अजदाद और तालीमात के मुताबिक हैं, क्यों इनकी मुखालफत कर रहे हो। ये वहाँ से निकला, मदीने गया, मदीने में इसने देखा मज़ारात बने हुए हैं जन्नतुल बकी में, रसूलुल्लाह के कब्र मुतहर पे भी एक गुंबद बना हुआ है। वहाँ इसने एतराज़ात शुरू किए तो लोगों ने इसको वहाँ से बाहर निकाल दिया। फिर ये शाम की तरफ रवाना हुआ, शाम की तरफ जब ये गया तो वहाँ पे इसको कोई पजीराई नहीं मिली। फिर ये वापस पलटा, इसका मकसूद वापस था
कि मैं वापस अपने सूबे में जाऊं और वहां तबलीगात करूं। तो जिस मकाम का, जिस शहर का ये रहने वाला था, वहां चूंकि इसको भरपूर मुज़ाहमत और मुखालफत का सामना हुआ, लिहाजा इसने एक दूसरे शहर का रुख किया कि जहां आले सऊद के अजदाद का शहर था, ये वहां गया। इसने बहुत से मकामात पर तबलीग की और कहा कि देखो, अगर तुम मेरी बात मानोगे तो तुम पूरे हिजाज पर हुकूमत करोगे, इस बात की मैं तुम्हें जमानत देता हूँ, गारंटी देता हूँ। शर्त यह है कि जो मेरे अकायद और नज़रियात हैं उसको अरब दुनिया में, पूरी दुनिया में फैलाओ। तो तारीख नज्द लिखने वाले कहते हैं कि वो शहर के जहाँ ये आले सऊद आबाद थे, इनके कबीले की यह हालत थी, इनके कौम की हालत थी कि इनके बाजार वीरान होते थे, इनके पास खाने पीने को सामान मुहैया नहीं होता था, गुर्बत बे इंतहा थी। इसने कहा कि जो मेरी बात मानेगा उसकी गुर्बत भी दूर हो जाएगी, उसकी मुश्किलात भी हल हो जाएंगी और उसको हुकूमत भी नसीब होगी, बदले में जो मेरी नज़रियात हैं उनको तुम प्रचार करो। इन्होंने हिमायत की और हिमायत करने के बाद कहा ठीक है, हम आपकी हिमायत करते हैं। इनकी हिमायत करते ही पहला हमला करबला मौला में हजरत इमाम हुसैन अली मकाम के रोजे को शहीद करके किया गया। इसकी तालीमात का पहला नतीजा क्या निकला कि इन्होंने लश्कर कशी की कहां, करबला मौला। फिर उसके बाद यह शख्स इस दुनिया से रुखसत हो गया। चूंकि इसका नाम मोहम्मद था तो इसके नाम से जो मंसूब होता है इसका मसलब या अकीदा या नजरिया, वो क्या कहलाता, मोहम्मदिया। तो लोगों को ये इश्तबा होता कि शायद ये सुन्नत रसूल पर की पैरवी करने वाले हैं, इसीलिए इनको मोहम्मदिया कहा जाता है। लिहाजा लोगों ने कहा कि नहीं, इसका नाम से इसके मसलक और इसके नजरिए को मंसूब ना किया जाए, बल्कि इसके वालिद के नाम से इसके मसलक और नजरिए को मंसूब किया जाए। तो फिर बना अब्दुल वहाब के नजरिए से वहाबी। वहाबियत की तारीख इतनी पुरानी नहीं है। उसके बाद ये आहिस्ता आहिस्ता, इनका अकीदा और नजरिया क्या था, इनका अकीदा और नजरिया ये था जो शेख मोहम्मद का दिया हुआ था कि तुम्हारे अलावा बाकी सब काफिर और मुशरिक हैं, सिर्फ तुम मुसलमान हो। पहले छोटे छोटे गांव पर, अब जो तारीख लिखने वाले ने लिखा ना कि इनके गांव में आलम यह था इनके शहर में कि खाने को रोटी मुयसर नहीं थी। वो तारीखदान कहता है जब मैं दोबारा इस शहर में वापस पलटा तो मैंने देखा कि इनके बाजार भरे हुए हैं, इनके पास जो तलवारें हैं उसके दस्ते सोने के हैं, इनके बाजार घोड़ों से, जंगी सामान से, दीगर अशिया से भरे हुए हैं और खरीदारों की लंबी कतारें लगी हैं। बस एक ही आवाज आती थी कि ये खरीदार हैं, मैंने बेचा मैंने खरीदा। कहा ये हालात, जब मैंने इस पे गौर किया कि हालात कैसे तब्दील हो गए, तो मेरी तहकीक में ये बात आई कि शेख मोहम्मद के नज़रियात क्या थे कि जो तुम्हारे अकीदे से नज़रिए का कायल हो जाए, तुम्हारे अकीदे का कायल हो जाए हैं वो मुसलमान हैं, बाकी सब काफिर हैं, मुशरिक हैं, वाजिबुल कत्ल हैं, उनकी नामूस तुम पर हलाल हैं, उनका माल मता सब कुछ तुम्हारे लिए मुबाह है। तो इन्होंने आगाज कहाँ से किया, छोटे छोटे कबाइल जो थे, जो इनसे छोटे कबाइल थे उन कबाइल पर हमला करना शुरू, उन कबाइल पर हमला करके उनको अपनी तरफ दावत देते थे। अगर दावत कबूल हो कर लिया करते थे तो वस्सलाम, वल्ला कत्ल कर दिया करते थे और उनके मालो असबाब को लूट लिया जाता था। और रफ्ता रफ्ता इनके मजालिम बढ़ते चले गए। आप जानते हैं
شیخ محمد کو جو سب سے پہلی مخالفت جیسے کہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ اپنے گھر سے اس کے والد نے اس کے عقائد اور نظریے کی مخالفت کی، دوسری سب سے بڑی مخالفت اس کو زندگی بھر سامنا کرنا پڑا اس کے بھائی شیخ سلیمان کی تھی، کہ جو زندگی بھر اپنے بھائی، یہ دو بھائی آپس میں ایک دوسرے سے نظریاتی اختلاف رکھتے تھے، حتیٰ کہ شیخ سلیمان نے اپنے بھائی کے نظریات پہ ایک محکم اور قوی کتاب لکھی اپنے اسی بھائی کی، جس بھائی جو موجد بنا، جس نے ایجاد کیا اس مسئلہ اور مذہب. ان کا نظریہ بالکل واضح تھا. اب چونکہ ان کو حکومت کرنی تھی پوری عرب دنیا پر، اور یہاں انگریز بھی یہ چاہ رہے تھے کہ ہم نے بہت جنگیں لڑ لیں، یہودی اور عیسائیوں کا گٹھ جوڑ ہو گیا، کس کے خلاف؟ مسلمانوں کے مد مقابل، مسلمانوں کے خلاف. ہیکل سلیمانی کی تعمیر، اس کی ہسٹری کو میں بیان کر چکا ہوں پہلے، صرف اشارہ کر کے گزر رہا ہوں، کہ تعمیر پر متحد ہو گئے. حد یہ تھی کہ جب کسی زمانے میں مسلمانوں کی دور حکومت تھا تو فقط عیسائیوں کی جانب سے یہ عہد نامہ لکھا گیا تھا، یہ معاہدہ لکھا گیا تھا کہ یہودیوں کا جو اصل، جس طرح سے ہمارے یہاں خانہ کعبہ کی حیثیت ہے، یہودیوں میں ہیکل سلیمانی کی حیثیت ہے، وہ مسمار تھا، تباہ شدہ تھا. تو انہوں نے کہا تھا کہ ان کو یہاں آباد ہونے کی اجازت نہیں، فلسطین میں آباد ہونے کی اجازت نہیں ہے، ان کا کام ہے سب یہ امبر آئیں اپنے قبلے کو دیکھیں، جو دعا کرنی ہے، جو عبادت کرنی ہے وہ کریں اور واپس چلے جائیں. بعد میں مسلمانوں کی بڑھتی ہوئی طاقت اور اتحاد سے خائف یہ دونوں قوتیں، یہودی اور عیسائی، متحد ہو گئے، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے بہت جنگیں لڑ لی، اب کچھ ایسا ہو کہ مسلمانوں کو مسلمانوں میں آپس میں ٹکرا دیا جائے. دو خاندان آباد تھے عرب کے اندر، خصوصاً مدینے میں، ایک شریف حسین کا خاندان اور دوسرا یہاں نجد میں آل سعود پروان چڑھ رہے تھے، طاقتور ہو رہے تھے. سلطنت عثمانیہ کا دور تھا. آج جو ارطغرل غازی کے ڈرامے دیکھتے ہیں عزیزان، آپ کے یہاں جناب عباس جیسی شخصیات ہیں، آپ کے یہاں میثم تمار جیسی ہستیاں ہیں، آپ کے یہاں سلمان فارسی جیسے، سلمان محمدی جیسے لوگ، حضرت ابو ذر مقداد جیسے لوگ ہیں، علی اکبر جیسے جوان، قاسم جیسے حسین موجود ہیں. آپ ان کو اپنا آئیڈیل بنائیے، نہ کہ ان لوگوں کو اپنا آئیڈیل بنائیے کہ جنہوں نے کہا تھا کہ فلاں نے یہ عہد کیا تھا لہذا ہم ان کے معاہدے سے ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے. ٹھیک ہے نا؟ خلاصہ، البتہ خلافت عثمانیہ میں، سلطنت عثمانیہ کے اندر ایک بات پائی جاتی تھی، وہ مسلک اہل سنت جو ان کے ہاں رائج تھا، وہ مقدسات کی کیا کرتے تھے، مقدسات کا احترام کیا کرتے تھے. آل سعود نے دو مرتبہ کوشش کی، پہلی دفعہ کوشش میں وہاں پہ حملہ کیا، وہاں کے جو ولی عہد تھے، حکمران تھے، ان کو بھگایا، مار کے وہاں کے لوگوں کو قتل کیا، اور پھر وہاں کے لوگوں مزارات کو، مقدسات کو تباہ کر دیا، اسی جنت البقیع. پھر دوبارہ سلطنت عثمانیہ کے نمائندے اور ان کی طرف سے ایک لشکر آیا، اور اس لشکر نے لشکر کشی کی اور ان کو وہاں سے مار بھگایا، پھر دوبارہ مزارات کو تعمیر کیا گیا. تو یہ عقیدے کے اعتبار سے کیا تھے؟ خوش عقیدہ تھے، یہ مانتے تھے، مقدسات کی عزت کیا کرتے تھے، تکریم کیا کرتے تھے. آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ اب اس یہاں پر انگریز پلاننگ کر رہے تھے کہ کس طریقے سے ہم مسلمانوں پر غالب آئیں. ہم نے اپنا ہتھیار بہت استعمال کر لیا، اپنی نیرو بہت استعمال کر لی، بہت طاقت استعمال کر لی، نتیجہ کچھ نہیں نکلتا. اب کچھ ایسا کرو کہ مسلمانوں کو آپس میں لڑوا دو، یہ خود لڑ لڑ کے آپس میں. تو وہاں یہ پلاننگ ہوئی، اور انہوں نے دو خاندان جو وہاں پر مدینے میں قابض ہونا چاہ رہے تھے، ایک یہ آل سعود کا نجد آنے والا قافلہ تھا، کاروان جو لشکر تھا، اور دوسرا خود شریف حسین کا خاندان.
اب ان کا مقصد اور ہدف کیا تھا؟ مدینے پہ قبضہ. لیکن دونوں کے نظریات میں فرق تھا. شریف حسین فقط قبضہ جاتا تھا، مقدسات کی توہین نہیں جاتا تھا. البتہ یہ آل سعود جو تھے، یہ جو قبیلہ تھا، یہ فقط قبضہ نہیں جاتا تھا، یہ ایک نئے نظریے کو ایجاد کر کے اس کو امپلیمنٹ کر رہا تھا اور دوسروں سے منوانا چاہتا تھا اور مقدسات کی توہین کرنا چاہتا تھا. اب سامنے بات یہ آئی کہ جناب آج آپ دیکھ رہے ہیں نا فلسطینیوں پر ظلم ہو رہا ہے، یہ خاموش ہے کیوں؟ سوچنا چاہیے اس بات کے اوپر نا، اتنی بے بسی فلسطینیوں کی، اتنی بے چارگی کہ عرب ہوتے ہوئے عرب دنیا میں سے چند ایک کے سوا سب خاموش ہیں، کیونکہ ان کے آقا و مولا سردار یہی گورے اور انگریز ہیں کہ جنہوں نے یہاں پر لا کر ان کو عربوں پر اور مسلمانوں پر مسلط کیا تھا. تاریخ ہے یہ، چونکہ ان کو مسلط کیا تھا لہذا اپنے آقاؤں کے آگے ان کی زبان نہیں کھلتی. یہ جانتے ہیں جو ہمیں لا سکتے ہیں وہ ہمیں ہٹا بھی سکتے ہیں، لیکن یہ نہیں جانتے کہ جس خدا کے ہاں نظام ایسا نظام ہے کہ جس کے نمائندہ خاص نے یہ کہا کہ کفر کے ساتھ تو نظام چل سکتا ہے لیکن ظلم کے ساتھ نظام، لہذا یہ ظلم کا نظام انشاءاللہ ایک دن ختم ہو جائے گا. تو وہاں پر ان کا یہ عقیدہ. اب جو اس زمانے کے انگریز تھے انہوں نے یہ پلاننگ کی کہ بھائی ہم یہ ہیں تو دونوں ہمارے وفادار، لیکن اس میں سے زیادہ وفادار کون ہے؟ تو اس میں سے انہوں نے طے کیا کہ دیکھو شریف حسین کے قبیلے نے جب قبضہ کیا تو انہوں نے ہم سے پوچھے بغیر اعلان کر دیا اپنی حکومت کا، یہ ناراض ہو گئے گورے، یہ کیا کیا بھائی تم نے، جبکہ آل سعود پر بھی ان کی نگاہ تھی کہ یہ بھی ہمارے حمایتی ہیں، یہ بھی ہماری مدد چاہتے ہیں، ہم ان کی مدد کر رہے ہیں. اور کی انہوں نے مدد؟ عرب دنیا میں کئی خطوں پر ان کی مدد سے یہ لوگ مسلط ہوئے. آخری وہ مقام کہ جس کو حجاز مقدس کہا جاتا تھا، جبکہ شریف حسین بھی اصالتاً مدینے کے نہیں تھا، وہ بھی مکے سے آیا تھا، اور یہ اصالتاً مدینے کا نہیں تھا بلکہ یہ کہاں کے تھے؟ نجد کے تھے اصالتاً. باتیں بہت ساری ہیں لیکن چونکہ دامن وقت میں گنجائش نہیں ہوتی تو لہٰذا میں صرف خاص خاص باتوں کو آپ کی خدمت میں عرض کر کے ایک نتیجہ دینا چاہتا ہوں. یہاں پر یہ پلاننگ ہو رہی تھی کہ جناب کس طریقے سے ہم مسلمانوں کو مغلوب کر دیں، ہم ان پر غالب آ جائیں. تو کہا کہ اس کا واحد حل یہ ہے کہ ایسے ظالم لوگوں کو ان پر مسلط کر دیا جائے. سلطنت عثمانیہ جو کہ دوبارہ سے آباد ہو گئی تھی، پھر ایک مرتبہ گوروں نے حملہ کیا آل سعود میں، در حقیقت ان کو سپورٹ کیا پیچھے انگریزوں نے، اور آ کر یہ وہاں پر قابض ہو گئے. جو لوگ مدینہ منورہ گئے ہیں انہوں نے دیکھا ہے، اور جو نہیں گئے وہ انشاءاللہ جا کر دیکھیں گے. اور وہ کیا دیکھیں گے کہ مسجد نبوی کے اندر ایک جو مخصوص مسجد ہے، در حقیقت وہی مسجد نبوی ہے، اور وہ جتنے رقبے پر بنائی گئی ہے وہ تمام رقبہ وہ ہے کہ جو شہر مدینہ کو اس کے اندر داخل کر لیا گیا. اتنی بڑی نہیں تھی، اتنا بڑا شہر نہیں تھا مدینہ کا شہر. نتیجہ کیا نکلا؟ یہاں پر یہ لوگ قابض ہوئے، اور قابض ہونے کے بعد جو لوگ گئے ہیں انہوں نے دیکھا ہے کہ دشمنی اہل بیت کھل کر سامنے آ گئی. دشمنان رسول اور آل رسول کے نقاب چہروں سے نقاب اتر گیا. اس لیے فرماتے ہیں نا معصوم کہ جب انسان کے پاس اختیار یا پیسہ آتا ہے بدلتا نہیں ہے، بے نقاب ہو جاتا. ان کے پاس بھی جب یہ اختیار آیا تو یہ بدلے نہیں، بے نقاب ہوئے. کہ جو اپنے آپ کو مسلمانوں کا اپنا نمائندہ خاص بتا رہے تھے
कि हम सबसे बड़े मुसलमानों के रहबर हैं और हम सबसे बड़े जिम्मेदारान हैं। नतीजा क्या हुआ, सबसे पहले मुकद्दसात अहले बैत अलैहिस्सलाम उनके घरों को, उनके निशानात को मस्मार कर दिया। आप जाके देखिए मदीने के अंदर, मदीने के जो मस्जिद नबवी है उसके जो छोटे छोटे से गुंबद बने हुए हैं, उन गुंबदों में पंजतन के नाम लिखे हुए हैं, लेकिन सिर्फ अल्लाह और मोहम्मद के नाम को छोड़कर बाकी चार मासूमीन के नामों को उन्होंने बहुत डार्क ग्रीन कलर से छुपाने की कोशिश की गई है। बहुत डार्क ग्रीन कलर किया गया है उस गुंबद में ताकि ये छुप जाए। रिसालत मां हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु कि जरिए मुबारक जो है, जिसको बोसा देना हमारा ईमान को ताजा करता है, जबकि ये बोसा देने नहीं देते, बिदत कहते हैं उसको, वहां पर आयात कुरानी लिखी है उनके मजार से, उनके मजार मुकद्दस पर गुंबद के नीचे आयात लिखी, वो आयात जो अहले बैत की शान में है, आज भी आप इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं जो नहीं गए हैं, और जो गए हैं वो देख कर आए। उन्होंने जो अहले बैत की शान में आयात लिखी गई हैं, उनको डार्क ग्रीन कलर से छुपाने की कोशिश की गई, उसको खत्म नहीं कर सके। क्यों उसको खत्म इसलिए नहीं कर सके कि सल्तनत उस्मानी के साथ, उस्मानिया के साथ ये मुआहदा था, जब उनको महफूज रास्ता दिया जा रहा था कि तुम निकल जाओ हमारे वरना हम तुम्हें कत्ल कर देंगे, उन्होंने कहा ठीक है हमें महफूज रास्ता दो, तो ये तय पाया हम लोगों के अंदर कि देखो ये जो मस्जिद नबवी है ये सल्तनत उस्मानिया की यादगार है और हमने इसको मुजयन किया है, इसको आप खराब नहीं करेंगे, इनको इसको आप मिसमार नहीं करेंगे। ये उनके दरमियान मुआहदा तय हुआ था कि ये काम होगा तो हम यहां से चले जाएंगे और हमें महफूज रास्ता दे दिया। तो ये उस मायदे की पासदारी की वजह से आज तक वो लिखा हुआ है, लेकिन उसको छुपाने की नाकाम कोशिश की गई है। तो यहां से पता चलता है कि ये दुश्मनी अहले बैत से दुश्मनी है, ये दुश्मनी रसूलुल्लाह और उनकी आल से दुश्मनी है। लोग हमें कहते हैं, सब नहीं, मुसलमान जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अब तो मुत्तहिद हो गए हैं, आप देखें फलस्तीन में आज हिजबुल्लाह हमास मिलकर हमले कर रहे हैं, हिजबुल्लाह उनको सपोर्ट कर रही है और हमास और दीगर जो मज़ाहमती कुव्वतें हैं वो इसराइल पर, और अल्हम्दुलिल्लाह आज इसराइल के इसराइल ने घुटने टेक दिए, चंद ग्रोह मुत्तहिद हुए मुसलमानों के और इन कुफार और मुशरिकिन को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। अल्लाह या रसूल अल्लाह, अज़ान मोहतरम, चंद मज़ाहमती गुरोह मुत्तहिद हुए, क्यों नहीं खुल के कहते हैं? हमारा मीडिया जब ये बात उस पर आती है कि ईरान सपोर्ट कर रहा है मसलन फलस्तीन के मुसलमानों की, तो उस बात को दबाने की कोशिश की जाती है। सवाल क्या होता है, मसलन सवाल जौ के बारे में हो रहा है, जवाब गंदुम के बारे में दिया जा रहा है, ठीक है ना? एंकर पर्सन की तरह से सवाल होता है कि भाई मदद करने वाला तो वाहिद हमें ईरान नजर आ रहा है, तो अब जो जवाब देने वाले होते हैं वो बात इधर की आए बाएं शाएं कर रहे होते हैं, क्यों खुलकर नहीं कहते हो कि आज पूरी दुनिया में अगर कोई गैरतमंद है तो वो इंकलाब इस्लामी के आज जो रहबर रहबर मौज़म हैं, और वो कौम कि जिन्होंने आज स्टैंड लिया और खड़े होकर फकत ज़बानी कलामी नहीं बल्कि फलस्तीन की हर मौके पर हर महल पर हर तरह से मदद की है। जानते हैं तुर्क के जो हिजब इख्तलाफ की, तुर्की की जो हिजब इख्तलाफ की एक खातून जिनका आजकल सोशल मीडिया पे, उस फारसी से भी अब उर्दू में तर्जुमा हो चुका है, आप देखिए उसमें वो वाज़ह कह रही है, उर्दुआन जो तुर्की का जिसको बड़ा हीरो बनाकर पाकिस्तान में पेश किया जा रहा है, ये हमारे लिए हीरो नहीं है, हमारे लिए हीरो वो हैं जो हमारे मुकद्दसात की हिफाजत कर रहे हैं। शिया सुन्नी की बहस नहीं है, इन मुकद्दसात की हिफाजत में शिया भी शामिल हैं, सुन्नी भी शामिल हैं, जिस तरह आज बैतुल मुकद्दस की हिफाजत के लिए शिया सुन्नी मिलकर इत्तेहाद करके मुकाबला कर रहे हैं, और फलस्तीन
میں ان مزاحمتی قوتوں نے ثابت کر دیا اگر مختصر بھی ہو لیکن چونکہ حق پر ہو تو اللہ کی مدد تمہارے لیے شامل حال ہوگی. اور اسرائیل نے سیز فائر ہونے کا اعلان کیا کہ ہم ہماری طرف سے جنگ بندی کی. اللہ الحمدللہ رب العالمین, پروردگار کا شکر ہے, اس کا احسان عظیم ہے. جا الحق زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا, حق آ گیا باطل مٹ گیا, اور باطل کو تو مٹنا ہی تھا. آج سیز فائر ہوا ہے, جنگ بندی پہ رضا مندی کا ظاہر کیا. انشاءاللہ وہ وقت آئے گا جب پوری دنیا کے مسلمان عقیدت اور احترام کے ساتھ مل کر شیعہ سنی اتحاد کے ساتھ بیت المقدس میں مسجد اقصی میں نماز ادا کریں گے. کیوں؟ جیسا کہ امام خمینی علیہ الرحمہ نے کہا کہ ان کا وجود مکڑی کے جالے سے بھی زیادہ کمزور ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. کتنے دن ہوئے مزاحمتی گروہوں کا مقابلہ کرنے میں, چند 11-12 دن, آج گھٹنے تھے. یہ جو عربوں کو انہوں نے ایک مخصوص شربت پلایا ہوا ہے نا, رنگین شربت, اس شربت کا اثر ہے کہ ان کے اندر جو غیرت ہے وہ ختم ہو گئی ہے کہ مسلمانوں کی خواتین کی ناموس کو تار تار کیا جا رہا ہے. یہ خاموش ہے, مسلمانوں کے مقدسات کی توہین کی جا رہی ہے. یہ خاموش ہے, مسلمانوں کو بے یار و مددگار چھوڑا جا رہا ہے. یہ خاموش ہے. اور حد تو یہ یو اے ای کا جو وہ ولی عہد ہے وہ کیا بیان دے رہا ہے کہ حماس کو چاہیے کہ راکٹ حملے روک دے. اللہ اکبر, یہ بس بخت کو کہنا چاہیے تھا کہ اسرائیل کی مذمت کرنی چاہیے تھی. تو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا کہ جس کو پاکستان میں ہیرو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے ترکی کے صدر اردوغان کو, طیب اردوغان کو, اس کی حقیقت فقط ایک چیل سے زیادہ نہیں ہے. جیسے چیل چیخیں مارتی ہے نا, شور کرتی ہے, اس سے زیادہ اس کی حیثیت نہیں ہے. غوغا کرنے والے سے زیادہ اس کی حیثیت نہیں ہے. حزب اختلاف کی اس خاتون نے اس کو بے نقاب کیا ہے. دیکھیے اس کی تقریر کہ اگر تم مظلوم فلسطینیوں کی حمایت کرنا چاہتے ہو تو سب سے پہلے اسرائیل کے ساتھ تجارت کو ختم کرو. تمہاری اسرائیل کے ساتھ تجارت بھی ہو رہی ہے, اسرائیل کی مدد کرتے ہوئے نیٹو کا تم پارٹ بھی بنے ہو, اور ایران کے لیے کیا کر رہے ہو, جاسوسی کر رہے ہو. تم پہلے اپنی اس منافقت کو ختم کرو, اس کے بعد تم بات کرنا کہ ہم فلسطین کے مسلمانوں کی مدد کریں گے. تم نے ابھی تک صرف زبانی کلامی خرچ کے سوا کیا ہی کیا ہے, اور پاکستان کے اندر اپنے آپ کو ہیرو بنانے کے لیے فنڈنگ ہو رہی ہے کہ جناب یہ ارطغرل غازی دیکھو, یہ فلاں دیکھو, یہ دھماکہ دیکھو. ہم اپنے بچوں کو جناب ابوالفضل عباس کے قصے نہ سنائیں, ہم جناب مختار کی بہادری اور شجاعت کے قصے نہ سنائیں, ہم اپنے مالک اشتر جیسے شجاع ترین انسان, بہادر ترین انسان سپہ سالار کے قصے نہ سنائیں. ایسے لوگوں کے قصے سنائیں کہ جب وقت پڑتا ہے اسلام پر تو فقط زبانی خط سے آگے نہیں بڑھتے ہیں. عزیزان, عرض خدمت یہ کہ یہ کیوں نہیں بولتے, یہ اس لیے نہیں بولتے کہ ان کو لانے والے ہی یہی تھے, اور لایا بھی اسی وجہ سے تھا. وہ نظام جو اس نظام کو لایا, اس باطل نظام کو کیوں لایا, اس لیے لایا تاکہ جب ہم ان پر لشکر کشی کریں مسلمانوں پر تو پھر ان کے اندر بولنے کی ضرورت نہ ہو. یہ وجہ تھی, اسی لیے وہ آج خاموش ہیں. پوری دنیا میں سے آپ بتائیے کہ کتنے مسلمان ایسے ممالک ہیں کہ جنہوں نے فلسطین کی مستقیماً جا کے مدد کی ہے, فقط زبانی کلامی کے علاوہ. حضرت محترم, لہذا لمحہ فکریہ ہے, اس چیز کو سمجھیں کہ آپ کے آئیڈیلز, آپ کے ہیرو یا تو آل محمد ہوں
या वो कि जिन्होंने आले मोहम्मद की मोहब्बत में जिंदगी भी गुजारी हो और अपनी जानों को नजराना भी दिया। ऐसे नाम नेहाद बहादुर और शुजा अफराद नहीं कि जो फकत नाम नेहाद ही हैं, जबकि जिस तरह से ये नाम नेहाद मुसलमान फलस्तीन पे जुल्म होता है तो ये खामोशी इख्तियार कर बैठे। इसी के साथ दुआ करते हैं कि पालने वाले तुझे वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद का हमें हक का साथ देने की तौफीक खैर इनायत फरमा। रब्बे कायनात जालिमों को अमरीका इसराइल और उनके हिमायतियों को नीस्तो नाबूद फरमा। मकामात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा। हिजबुल्ला हमास और दीगर इस्लामी तहरीकों की परवरदिगार हिफाजत फरमा, उनकी नसरत व मदद फरमा। परवरदिगार इसराइल के नापाक वजूद से फलस्तीन को पाक फरमा। परवरदिगार तेरी बारगाह में दुआ गो है पूरी दुनिया में अमन फैल जाए, अमन आम हो जाए, अमन का झंडा लहराए, उसके खातिर अपनी आखिरी हुज्जत हम सब के इमाम इमाम जमाना का जल जहूर फरमा। हमें इमाम के हकीकी नासिरान में और मददगारों में शुमार फरमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد بديع السماوات والأرض الجلال والإكرام رب الأرباب وإله كل مألوف وخالق كل مخلوق وبارئ كل شيء ليس كمثله شيء وهو بكل شيء محيط أنت الله لا إله إلا أنت الله لا إله إلا أنت الكريم المتكرم العظيم والصلاة والسلام على محمد النبي الرحمة سيد المرسلين علي بن أبي طالب سيد الوصيين فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين والحسن المجتبى حجة الله على الخلق أجمعه والحسين الشهيد المظلوم وواثق أمير المؤمنين وعلي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي باخر من الأولين والآخرين وجعفر بن محمد الصادق الصديق المقتدي بآبائه الصالحين وموسى بن جعفر القاضي من أولاد النبي وعلي بن موسى الرضا من درة البراد المتقين ومحمد بن علي الجواد الولي المؤمنين وعلي بن محمد السراج المنير امام الخاشعين والحسن بن علي سيد الاوصياء المنتجبين وانقلب القائم المهدي المنتظر الحج بعد ابائي على خلقي المعدي عن النبي وبعد علم الماضي من الوصيين الذي ببقاء بقيه الدنيا وبيومني وبيومي رزق الورى وبجهدي وثبت الارض والسماء وبه الله العظم قسطه عدلا كما ولي ظلمه وجوره عدل لنا اللهم ظهوره انه يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا ارحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين عزیزان محترم آج شوال کے حوالے سے آپ کی خدمت میں تاریخ حقائق بیان کر رہا تھا اسی سلسلے کو
ادامہ دیتے ہوئے آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ در حقیقت ان انگریزوں کا، ان گوروں کا ایک بہت وسیع پلاننگ کی انہوں نے، چند نظریات کو اور مسالے کو کیا کیا، ایجاد کیا۔ ایک نظریہ قادیانیت، ایک بہائیت، اور تیسرا نظریہ سلفیت، اور انتخاب ان تینوں نظریوں کو پھیلانے کا، عام کرنے کا، رائج کرنے کا انتظام بھی بہت خوب کیا، انتخاب بھی بہت خوب کیا۔ عرب دنیا جو دوسرے ملک پر فی زمانہ، جو سعودی عرب ہے، جس کا زمانے قدیم میں حجاز مقدس رسول اللہ سے بھی پہلے اس کا یہی نام تھا، وہاں پر سلفیت کو رائج کیا، پھیلایا گیا۔ کیوں؟ دنیا میں دوسرے نمبر پر جو ذخائر ہیں تیل کے، وہ اس زمین پر، اس زمین میں ہیں، لہذا وہاں سے استفادہ کرنے کے لیے وہاں پر اپنی فوج تعینات کی، جس کا نام سلفیت ہے بالفاظ دیگر۔ پھر بہائیت کو کہاں کا، کے لیے کہاں کا انتخاب کیا؟ ایران کی سرزمین کا انتخاب کیا۔ کیوں؟ کیونکہ وہاں پر بھی تیل کے بڑے ذخائر موجود ہیں، اور اس کی بہرحال ایک ثقافت ہے، ایک تاریخ ہے اہل خراسان کی، ایران کی۔ اور تیسری چیز قادیانیت، جو قادیانی ہے، ان کو کہاں لے کر آئے؟ بر صغیر میں، کیونکہ پوری دنیا میں جڑی بوٹیوں کا جو مرکز ہے، اللہ نے اس سرزمین کو قرار دیا ہے۔ وہ جڑی بوٹیاں، وہ سبزیاں، وہ پھل، وہ درخت، وہ پودے جو پوری دنیا میں کہیں نہیں ملیں گے، وہ آپ کو اس سرزمین میں مل جائیں گے۔ لہذا یہاں اپنے رسل و رسوخ کو باقی رکھنے کے لیے کیا کیا؟ ان کو یہاں پر لا کر آباد کیا، اور ان کی حمایت کا اعلان کیا، اور آج بھی ان کی مدد اور حمایت کر رہے ہیں۔ آپ کی خدمت میں بس چند ایک آخری جملے، اور اس کی بات آپ سے اجازت چاہوں، کہ کیا وجہ رہی جب یہ آل سعود کا قبیلہ جب یہ وہاں آ گیا اور انہوں نے اس پہ قبضہ کر لیا، تو کئی ہزار مومنین کو وہاں شہید کیا، کئی ہزار لوگ، کیونکہ سب مخالف تھے جنت البقیع کو مسمار کرنے پر۔ تو انہوں نے پلاننگ کی اپنے ہاں، یعنی نجد میں جو قاضی القضاء شخص تھا، سلیمان نامی شخص، اس کو بھیجا کہاں؟ کہ تم جاؤ مدینے، اور اسی نظریے کے ساتھ کہ ان کو ایسے سوالات کرو کہ وہ ان سے فتاوے لو کہ اس یہ جو بقی ہے اس کو مسمار کیا جائے۔ کہا کوئی حدیث، کوئی روایت، اب یہ تمہارا کام ہے، کہ یہ تمہارا مشن ہے کہ تمہیں یہ کرنا۔ یہ قاضی القضاء گیا، اور جانے کے بعد اس نے مدینے کے اندر اپنے ہم مزاج مفتیوں کو جمع کیا، 15 مفتیوں کے سامنے، 15 مفتی اس کے ہم مزاج بنے، باقی جو تھے ان سب کو قتل کر دیا گیا، یا ڈرا کر خاموش کر دیا گیا۔ سوال کیا گیا؟ سوال دیکھیں، سوال ابن حیاج کی ایک روایت جو امیر کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے منسوخ کی گئی، امیر کائنات سے اس روایت کو منسوخ کیا گیا۔ کیا؟ کیا مولا علی فرما رہے ہیں، اے ابن حیاج، اے ابن حیاج، دیکھو جب کبھی تصویروں کو دیکھو تو اسے پھاڑ دو، تصویریں دیکھو اسے پھاڑ دو، صحیح مسلم وغیرہ میں روایت ہے، اور البتہ ہمارے منابع میں کہیں نہیں ہے، اور ہمارے علماء نے اس کو نہ مستند جانا ہے، نہ اس طرح کی کوئی روایت کی کوئی سند آتی ہے، ان کے ہاں ہے جنہوں نے اس کو بیان کیا۔ اب اس میں بھی اختلاف ہے کہ آیا ہے، کیونکہ اہل سنت مسلک کے لوگ اسے قبول نہیں کرتے ہیں، وہ آج بھی کہتے ہیں کہ ان کا اہل سنت سے کوئی تعلق نہیں ہے،
ये ज़बरदस्ती अपना ताल्लुक जोड़ने की कोशिश करते हैं। इनका वजूद अहले सुन्नत में ऐसे हैं जैसे हमारे दरमियान नुसैरियों का वजूद है। ये खुद बेजार हैं, खुद परेशान हैं इनसे कि ये अपने आप को अहले सुन्नत कहते हैं, जिसकी हम तो मुकद्दसात के मानने वाले हैं, हम तो मज़ारात के मानने वाले हैं, हम तो औलिया कराम से अकीदत रखने वाले हैं, अहले सुन्नत को खुश अकीदा होते हैं। ये लोग जालिम जाबिर ऐसे लोग के जो मज़ारात की भी तौहीन करते हैं, मुकद्दसात की भी तौहीन करते हैं, इनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं। और एक अहले सुन्नत आलिम दीन के मुताबिक उन्होंने तो एक केस भी किया था कि ये लोग जो अपने आप को हमसे मंसूब करते हैं जबकि इनका अहले सुन्नत से कोई ताल्लुक नहीं है, इनसे इनको हमसे अलग डिक्लेयर किया जाए। खुलासा, वो बात अपनी जगह, आपसे खिदमत ये कर रहा हूं कि रिवायत क्या कि हम हजरत अली अलैहिस्सलाम से इब्ने हाज रिवायत कर रहे हैं कि उन्होंने कहा हजरत अली ने कि जहां तस्वीरें देखो फाड़ दो और जहां कब्रों पे मकबरे बने देखो उनको मस्मार कर दो, सीधा कर दो, हमवार कर दो। इसमें एक तफसीली बहस है जिसकी तरफ मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि दामन वक्त में गुंजाइश नहीं, सिर्फ एक बात की तरफ नजर आपकी तवज्जो दिलाना चाहूंगा कि अगर तुम्हारे अकीदे के मुताबिक, तुम्हारे असनाद और नजरियात के मुताबिक इस हदीस को सही भी मान लिया जाए तो फिर अमल करो, वो मुकम्मल करो ना भाई, आधी बात पर अमल कर रहे हो आधी पे नहीं। अब कोई मुझसे पूछे भाई वो कैसे, जी वो ऐसे कि हदीस के आपने दो टुकड़े किए, दो हिस्सों में तकसीम किया, एक तस्वीर देखो तो फाड़ दो, अगर कब्र में मकबरा देखो तो उसको बराबर कर दो, हमवार कर दो, यही है ना। कब्र को हमवार करना तो आपको याद रहा, तस्वीरें फाड़ना याद नहीं रहा। आज जाइए सऊदी अरब के नोटों पे आप देखें इनकी बादशाहों की तस्वीरें हैं, क्यों नहीं फाड़ते नोटों को भाई। वीजे के ऊपर वीजा जो लगाते हैं, हत्ता कि अगर कोई खातून भी है उसकी भी तस्वीर जरूरी है। आप हद्याकल यहीं इंप्लीमेंट करवा दीजिए कि भाई ठीक है नोट पे तो चलो जरूरी है, यहां जरूरी नहीं है वीजे की। फिर दूसरी जगह अपने आप को कहते हैं कि पूरी दुनिया में वाहिद हम मुसलमान हैं, बाकी सब काफिर और मुशरिक हैं। अजीब बात है, आज काफिरों और मुशरिकों से तुम मदद ले रहे हो और काफिर और मुशरिक दूसरे मुसलमानों को ठहरा रहे हो। आज तुम इसराइल और अमेरिका की मदद कर रहे हो, उनकी हिमायत कर रहे हो और मजलूमों की हिमायत नहीं करते और मुसलमानों को कहते हो कि ये काफिर और मुशरिक। इस्लाम के नाम पर जितनी भी मुमलिकतें बनी सबका नाम क्या रहा, इस्लामी जमहूरिया या इस्लामी, मसलन इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। जब पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बना अल्हम्दुलिल्लाह, इस्लाम का किला है, एक मजबूत फौज का हामिल है, फिर नाम क्या रखा गया, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। ईरान जब शहनशाहियत का खात्मा हुआ नाम क्या रखा गया, इस्लामी जमहूरिया ईरान। तुम तो इनसे बड़े दावेदार हो ना, तुमने क्यों नहीं रखा इस्लामी जमहूरिया मसलन हिजाज मुकद्दस, तुमने क्या नाम रखा, अल अरबिया अल सऊदिया, ना इस्लामिया, हिजाज मुकद्दस को भी खत्म कर दिया और ये बता दिया कि ना हमारा इस्लाम से कोई ताल्लुक है ना हमारा मुसलमानों से कोई ताल्लुक है, हम फकत सऊदी हैं जो मिसले यहूदी हैं। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, जो सऊदी अरब गए हैं वो जानते हैं कि वहाँ फकत इनके अलावा जो दीगर मुसलमान आबाद हैं, हत्ता कि जो वहाँ के मकामी मदीने के, खुद ये हम जब मदीने गए तो वहाँ पर एक मकामी हमें एक मोमिन मिला, तो आगा अमरीका यहाँ हम जा रहे थे तो उसने कहा कि हमारी हैसियत ऐसे है कि जैसे मुसलमान ममलिकत के अंदर किन की हैसियत होती है, गैर मुस्लिमों की हैसियत होती है, ना हमारे लिए कोई सरकारी नौकरियां हैं खास, हमें एक तीसरे दर्जे का शहरी समझा जाता है, हमारे हकूक को पामाल किया जाता है, ये कौम है ये।
तो मैं उनके उनके उनसे मैंने तब भी यही कहा था, आज भी यही कह रहा हूँ कि जो आले रसूल के ना हुए तो उनके चाहने वालों के कहाँ से होंगे। अजीजान, ये सब इसीलिए किया गया कि दुश्मनी जहरा और आले जहरा का इजहार हो सके। बातें बहुत सारी हैं बयान करने को, लेकिन मैंने अपने अल्फाजों को समेट दिया, अपने अल्फाजों को मैंने समेट दिया। बस एक रिवायत जो तफसीर जलालैन से मैं आपकी खिदमत में बयान कर रहा हूँ, एक रिवायत जो हजरत यहया से और हजरत मूसा से दोनों से हम तक मनकूल नकल हुई। हजरत मूसा नबी अल्लाह कलीमुल्लाह अल्लाह से कलाम करते थे, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास शैतान आया। देखिएगा, तवज्जो कीजिएगा, बस इसी पे बात मुकम्मल कर दूँ। शैतान आकर कहता है कि अगर मैं तौबा कर लूँ तो क्या मेरे गुनाह माफ हो जाएंगे, अगर मैं तौबा कर लूँ तो क्या मेरे गुनाह माफ हो जाएंगे। तो हजरत मूसा ने उसके सवाल पर बहुत हैरत का इजहार किया, कहा अच्छा अल्लाह से सवाल किया, मालिक क्या तू इसके इसकी तौबा पर इसके गुनाह को माफ कर देगा। तो वो करीम जात उसने कहा हाँ, अगर ये सिदके दिल से तौबा कर ले तो मैं इसके आज तक के गुनाहों को माफ कर दूंगा। अल्लाह ने क्या कहा, अगर आज ये सिदके दिल से, ऐसा नहीं कि कानों को पकड़ पकड़ के तौबा तौबा अस्तगफिरुल्लाह की तस्बीहें घुमा के, नहीं, सिदके दिल से जो इसने गलतियां की हैं उसकी तलाफी करे और सच्चे दिल से तौबा करे तो मैं इसको माफ कर दूंगा। कहा परवरदिगार वो तलाफी कैसे होगी, कहा आदम को तो इसने सजदा नहीं किया जिसकी वजह से ये रांडा दरगाह हो गया, मर्दूद हो गया, निकाला गया, अब आदम तो नहीं है, जाके आदम की कब्र पे सजदा कर ले। जो लोग कब्र के मुनकर हैं ना, एहतराम के मुनकर हैं, मुकद्दसात को मानने के मुनकर हैं, मजारात को मुनकर हैं, उनके के अब वो तो मौजूद नहीं है हजरत आदम, जाहिरन जाके उनकी कब्र पे सजदा कर ले, यानी तूने अपने गुनाह की तलाफी की है, अपनी खता की तलाफी की, हम तुझे माफ कर देंगे। हंसने लगा शैतान, जैसे कि आज आले सऊद मुसलमानों को बेयारों मददगार कत्ल होते हुए देखते हंसते हैं ना, ऐसे शैतान भी हंसने लगा और हंस के कहता है कि मैंने जब आदम जिंदा थे तब सजदा नहीं किया तो आज उसकी कब्र को भला क्यों सजदा करूं। तो बात समझ में आ गई कि जो कब्र का मुनकिर होगा वो शैतान तो हो सकता है, मुसलमान नहीं हो सकता। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद की। ये दुश्मनी इस्लाम से भी है, ये दुश्मनी जहरा और आलमे जहरा से। वो शायर ने कहा है ना, पहलू भी शिकस्ता है, तुर्बत भी शिकस्ता है, ये हाल उम्मत ने जहरा का क्या किया। अजीजान, खुदा की कसम, अगर जहरा की पसलियां ना टूटी हुई होती तो आज किसी में जुर्रत नहीं होती कि जहरा के औलाद के या उनकी कब्र को मुसमार किया जाए। अली की गुर्बत का अंदाजा लगाएंगे, अली की गुर्बत का अंदाजा इस तरह से लगाएं कि अली ने रात की तारीखी में जहरा को गुस्ल दिया है, रात की तारीख में कफन दिया है, और रात की तारीखी में जनाजा पढ़ाया, हत्ता के बच्चों को रोने से रोका कि बच्चों बुलंद आवाज से ना रो, तुम्हारी माँ ने वसीयत की थी तुम्हारे जनाजे मेरे जनाजे में कोई शरीक ना हो, कि देखो अगर तुम आवाजों से रोगे ना तो लोग समझ जाएंगे और तुम्हारी माँ के जनाजे में आएंगे। तो आप जानते हैं बच्चे को जब रोका जाता है तो तबीयत घुट घुट के रोता है। रिवायत है कि हसन और हुसैन
दामन को अपने दांतों में लेके गिरिया करने लगे थे कि आवाज बुलंद ना हो जाए। अजीजों, अली की गुर्बत का आलम यह है कि रात में जनाजा पाया, और रात में जब जहरा को सुपुर्दे खाक कर रहे थे ना, एक जुमला कहा कि ए जहरा, जब नबी अल्लाह से मिलना, बाबा से मिलना, तो उनको बताना अली पे बहुत जुल्म रहा है। ए जहरा, मेरी तरफ से माजरत करना कि मैंने इमानत जो रसूल अल्लाह ने मुझे दी थी ना, आज वो सलामती के साथ नहीं है। या तो जिब्रान पर जख्म का निशान है, या पसलियां टूटी हुई है। आदादारों, बीबी जहरा सलामुल्लाह अलैहा की मजलूमियत क्या है कि जब वो जिंदा थी, जालिम दरवाजा गिराते रहे। अरे अरे, इमाम की मजलूमियत क्या है कि इमाम ने दुश्मन के इस बात से कि आपकी कब्रों को तलाश करें, 40 कब्रें बनाई जनाबे सैयदा की, 40 कब्रें। और आज भी मदीने में अली के चाहने वाले जहरा की कब्र को तलाश करते हैं। कोई बकी जाता है, कोई मदीने की गलियों में। لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أيام قلم ينقلبون فردگار ہماری اس خلیص عبادت کو اپنی بار رحمت قبول فرما پالنے والے تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا حاضرین ہے دعا کی تمام شرع حوائج کو اپنی بار رحمت قبول فرما پروردگار جنت البقیع تعمیر نو کے اسباب کو فراہم فرما پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا मरने से पहले तमाम आइमा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब फरमा, मरने के बाद कब्र में इमाम हुसैन की शिफाअत नसीब फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद अपनी आखिरी हुज्जत के ज़ुहूर में आजिल फरमा, हमें इमाम के अदना गुलामों में शुमार फरमा। इन्नल्लाह व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما